अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज 2-3 अहम खबरें आपके साथ शेयर करेंगे और उसकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन भी आपको देंगे। पहली बात तो ये कि इमरान खान साहब ने क्या अहम फैसले किए हैं, ये आपके साथ शेयर करेंगे। आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब को अदालत से कौन सा बड़ा रिलीफ मिल गया है, और साथ ही साथ जिक्र करेंगे कुछ शहबाज शरीफ साहब का, जो कि बड़े शौक से बैरून मुल्क दौरे करते हैं। बड़े अरबों रुपए उन्होंने दौरों पर खर्च भी कर दिए हैं, लेकिन उससे उन्हें हासिल वसूल क्या होता है, क्या फ़ायदा है इन दौरों का, ये जानना बड़ा ज़रूरी है। आजकल भी वो लंदन पहुंचे हुए हैं जी ताजपोशी की तकरीब के लिए, इस तरह से जैसे कि किंग चार्ल्स ने ताज ही नहीं पहनना था अगर शहबाज शरीफ साहब ना आते। तो कुछ ऐसी ही सूरत हाल लग रही है, तो इस पर भी बात करेंगे आज के वीलॉग में। पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को कर लें सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें। पहले जैसे मैंने जिक्र किया कि इमरान खान साहब की बात कर लेते हैं जी। खान साहब ने 1 मई को भी एक रैली निकाली, और रैली का मकसद तो यौम मज़दूर के हवाले से जो एक यकजहती का इजहार था मज़दूरों के साथ, वो था। लेकिन बुनियादी तौर पर उसमें ज़ाहिर है ये भी चीज़ शामिल थी कि अपने वर्कर को, सपोर्टर को एक्टिव किया जाए दोबारा से। इमरान खान साहब प्लान कर चुके हैं, तय कर चुके हैं कि वो दोबारा सड़कों पर होंगे, जो अपनी एक शो ऑफ पावर है वो करेंगे, स्ट्रेंथ शो करेंगे। और अब इस सिलसिले में उन्होंने बाकायदा एक प्लान भी तरतीब दे दिया है। 1 मई को भी उन्होंने रैली निकाली, और ये सबसे इस वक्त सेफ़ उनको लगता है एक्टिविटी सियासी कि वो रैली निकालें। एक तो इससे ये फ़ायदा है कि वो अपनी जो सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं उनको अच्छे से एड्रेस कर सकते हैं, क्योंकि वो हमा वक्त अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ी में रहते हैं और वहीं से कारकुनान से मुखातिब होते हैं। कारकुनान भी बड़ी तादाद में उनके साथ होते हैं, तो जो उसका इम्पैक्ट, विजुअल इम्पैक्ट है, वो भी बड़ा अच्छा आता है कि जी बड़ी तादाद में लोग सड़कों पर निकल आए और जी एक एक्टिविटी जनरेट हुई। सेफ़ भी रहता है और उसका इम्पैक्ट भी आता है। तो ये खान साहब ने स्ट्रेटजी को थोड़ा आगे बढ़ाया, और अब उनका ये कहना था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और पाकिस्तान के आइन से इजहार यकजहती के लिए रैलीज निकाली जाए मुख्तलिफ शहरों में। तो इस लिहाज से आज का दिन बड़ा डिफरेंट था कि 4000 ऐसे मकामात थे पूरे पाकिस्तान में कि जहाँ पर शो ऑफ प्रोटेस्ट किया गया था इस हुकूमत के ख़िलाफ़, और शो ऑफ स्ट्रेंथ किया गया था, सपोर्ट की गई थी इस चीफ जस्टिस की, सुप्रीम कोर्ट की और कॉन्स्टिट्यूशन की। और इसका मकसद बुनियादी तौर पर यही था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये पैगाम दिया जाए कि कौम आपके साथ खड़ी है, आप बिल्कुल दलेर होकर, निडर होकर फैसले करें। तो इमरान खान साहब ने आज इसको बड़ा अच्छे से एग्जीक्यूट भी किया। हमने देखा कि बड़ी तादाद में लाहौरी निकले, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि खान साहब ने लाहौर इस वक्त अपना एक गढ़ बना लिया है, और जब भी जितने भी शॉर्ट नोटिस पे वो एक कॉल देते हैं, लोग बड़ी तादाद में निकलते हैं और बड़ा वार्मली वेलकम किया जाता है। फैमिलीज़ आती हैं, सिर्फ कारकुनान ही नहीं बल्कि जनरली पब्लिक उसमें हमें नज़र आती है पार्टिसिपेट करते हुए। तो ये एक बड़ा ज़बरदस्त शो ऑफ पावर जो था वो खान साहब की तरफ से दिखाया गया। और उसके बाद फिर उन्होंने इस खिताब में ये ऐलान भी किया कि वो मज़ीद अब मुल्क भर में जलसे करने जा रहे हैं, और उसका भी बुनियादी मकसद यही कि जैसे लास्ट ईयर हमने देखा था कि बड़ी तादाद में मुख्तलिफ शहरों में जलसे हुए, कुछ 75 के करीब जलसे किए थे खान साहब ने। और ये जलसे छोटी छोटी तहसीलों, ज़िलों और शहरों से होते हुए बड़े बड़े शहरों में बड़े बड़े इज्तिमाआत की सूरत भी हमने देखे, और इसका एक बड़ा इम्पैक्ट था। उसका ये इम्पैक्ट है अभी तक कि ये हुकूमत अगर अभी तक इस बात से खौफज़दा है कि ये कुछ भी करने को तैयार है, खुदकुशी करने को तैयार है, लेकिन इलेक्शन में जाने को तैयार नहीं है, तो उसकी बुनियादी वजह ये है कि जो इमरान खान साहब का एक पॉपुलैरिटी और फेम और जो शो ऑफ स्ट्रेंथ है वो इनके सर पर इस वक्त सवार हो चुका है, और एक हवा बन चुका है। एक बिल्कुल खौफज़दा जैसे आप हो जाते हैं, फोबिया हो जाता है, वो वाली सूरत हाल है इस पूरे सिस्टम के लिए भी और स्पेशली पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए भी। तो उसी को दोबारा से इमरान खान साहब ने एग्जीक्यूट करने का प्लान किया है। लेकिन अब यहाँ पे एक बड़ा सवाल है कि क्या पहले वाली आज़ादी इमरान खान साहब को इस साल भी मिलेगी, और क्या खान साहब इस साल भी इतनी आज़ादी से मुख्तलिफ शहरों में जलसे कर पाएंगे? क्योंकि अभी तक हम देख रहे हैं कि जब भी वो कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी करने का इरादा रखते हैं तो इंतज़ामिया की तरफ से उसमें कोई ना कोई रुकावट डाली जाती है। कभी दफ़ा 144 नाफिज कर दी जाती है, कभी कुछ सिक्योरिटी इशूज़ बना दिए जाते हैं, कभी कुछ और प्लान करके बताया जाता है कि जो आप नहीं निकाल सकते। तो मुस्तकिल उन्हें एक जिसको कहते हैं ना कि इरिटेशन, इस सिलसिले में रुकावटें बर्दाश्त करनी पड़ रही हैं। लेकिन फिर अल्टीमेटली वो अदालत जाते हैं, फिर अदालत से कोई उन्हें रिलीफ मिल जाता है और वो फिर कोई रैली वैली निकालने में कामयाब हो जाते हैं। तो प्लान तो उनका ये है कि वो जलसे करेंगे थ्रू आउट द कंट्री, लेकिन उसमें 2 इश्यूज़ उन्हें फेस करने पड़ेंगे। पहला इशू तो यही होगा कि उनको अपनी सिक्योरिटी के लिए बड़ा बंदोबस्त करना पड़ेगा, क्योंकि ये हुकूमत बिल्कुल इस सिलसिले में ताउन नहीं कर रही है। तो बिल्कुल जैसे हमने मीनार पाकिस्तान जलसे में देखा था कि बुलेट प्रूफ कंटेनर में बैठ के उन्हें खिताब करना पड़ा था, तो कुछ ऐसी ही सूरत हाल जलसों में हो सकती है। और दूसरी जो बड़ी रीज़न है वो यही कि क्या उन्हें इतनी लिबर्टी मिलेगी, इतनी फ्रीडम से वो अपने जलसे कर पाएंगे नहीं, ये एक बड़ा सवाल होगा। तो एक तो ये खान साहब का प्लान हो गया, लेकिन दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि इससे जो एक मामला मज़ीद गंभीर हो गया है वो ये कि जो अदालती मामला है उसको कॉन्ट्रोवर्शियल मज़ीद
کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یعنی اب یہ کلیئرلی ٹو سائڈز ہو گئی ہیں. مجھے لگتا ہے کہ خان صاحب ویسے تو بیسکلی اچھی چیز ہے کہ جی آپ سالیڈیرٹی کا مظاہرہ کریں, لیکن حکومت اس چیز کو اس طرح سے یوز کرے گی کہ دیکھیں جی ہم تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ جو چیف جسٹس عطا بندیال صاحب ہیں اور کچھ ججز سپریم کورٹ کے وہ یہاں پر پارٹی بنے ہوئے ہیں ان کی اور ان کو سپورٹ کرتے ہیں, تو یہی چیز اب آپ خان صاحب بھی انہیں سپورٹ کر کے یہ ثابت کریں کہ یہ پورا ایک گروپ ہے. تو حکومت اس چیز کو پلے اپ کرے گی اور اس طرح سے انہیں مزید کانٹروورشل کر کے اپنا یہ پوائنٹ آف ویو جو ہے اس کو اسٹرینتھن کرے گی کہ دیکھیں جی یہ بیسکلی عمراندار ججز ہیں, ایماندار نہیں ہیں. تو یہ آپ کو آنے والے دنوں میں عدلیہ پہ مزید اٹیکس بھی ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. البتہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ایک ریلیف ضرور ملا خان صاحب کو, اور توشہ خانہ کیس میں نوٹس جاری کیے گئے تھے ان کو اور ان کی اہلیہ کو کہ وہ پیش ہوں, اور اس کو چیلنج کر دیا گیا تھا عمران خان اور ان کی اہلیہ کی جانب سے, اور یہ کہا گیا تھا کہ یہ جو کیسز ہیں یہ بیسکلی نیب کے دائرہ اختیار میں آتے نہیں ہیں. ابھی جو حالیہ ترامیم ہوئی ہیں اس سے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو انہوں نے اس کا سارا کرپشن کا جو ایک لمٹ مقرر کی تھی کہ جی 50 کروڑ سے زائد کی کرپشن ہوگی تو ہی نیب اس کو ایڈریس کر سکتا ہے اور اس پہ کارروائی کر سکتا ہے. تو اب یہ جو کرپشن ہے یہ تو 8-10 کروڑ کی اگر بنتی ہے توشہ خانہ کے تحائف کی, تو یہ پھر نیب کے اس میں آتی نہیں ہے. پہلی بات تو یہ کہ یہ ایک الگ سوال ہے کہ وہ کرپشن تھی بھی یا نہیں, اور دوسرا سوال یہ کہ پھر وہ اس پہ تحقیقات بھی کیسے کرے جب اس کے وہ دائرہ اختیار میں نہیں آتی. تو اس چیز کو یعنی انہی کی ہوئی اسی حکومت کی ہوئی ترامیم کے اوپر عمران خان صاحب نے اسی کی بدولت اس کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی عدالت میں چیلنج کیا تھا, اور بابر ستار صاحب اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اس پر فیصلہ دیا جو کہ عمران خان صاحب کے حق میں آیا ہے کہ جی بالکل نیب کے یہ نوٹسز جو ہیں وہ غیر قانونی ہیں. تو یہ ایک بڑا ریلیف ملا انہیں. اس پر ایک تنقید بھی اب ہو رہی ہے کہ جی دیکھیں آپ انہی ترامیم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر چکے ہوئے ہیں, اور آپ کا خیال ہے کہ جو نیب میں ترامیم کی گئی تھی وہ غلط تھیں نیب قوانین میں, تو اب آپ انہی جو نیب قوانین کا سہارا لے کر خود بھی ریلیف لے چکے ہیں. تو یہ ایک تنقید بہرحال عمران خان صاحب پر اس حوالے سے ہو رہی ہے. لیکن سوال یہ کہ جب اس کے اوپر آلریڈی ایک الگ سے کیس چل رہا ہے توشہ خانہ کا جس میں 10 مئی کو فرد جرم بھی عائد ہونی ہے, تو پھر وہاں پر کوئی ایسی کیا نیب کی الگ سے انکوائری کی ضرورت تھی؟ یہ بیسکلی ایسے لگ رہا ہے کہ صرف اس حکومت کا شوق ہے کہ چلو جی ہمیں بھی نیب کے چکر لگے تھے تو خان صاحب بھی لگائیں, تو یہ اس قسم کی کارروائی لگتی ہے, ورنہ ادروائز اس پہ آلریڈی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سماعت ہو رہی ہے. اب آ جاتے ہیں جی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب پر. شہباز شریف صاحب پہنچے ہیں لندن تاج پوشی کی تقریب میں شرکت کرنے کے لیے, اور وہاں پر کنگ چارلز کو جو ایک رائل فیملی کی طرف سے پورا ایک ہوتا ہے ایک بڑا فینٹسی ورلڈ ہم دیکھ رہے تھے, سارا دن تقریب جاری رہے, تو وہاں پر جی شہباز شریف صاحب بھی موجود تھے. تو اب اس پر بڑی بات ہو رہی ہے کہ شہباز شریف صاحب کا کیا جانا وہاں بڑا ضروری ہوتا ہے. ہمیشہ لاؤ لشکر لے کر مختلف ملکوں میں پہنچ جاتے ہیں جس میں پاکستان کے کروڑوں اربوں روپے خرچ ہوتے ہیں, لیکن اس سے حاصل حصول کیا ہوتا ہے؟ کیا پاکستان کی کوئی بڑی زبردست سفارتکاری ہو رہی ہے؟ کیا پاکستان کوئی تجارت لانے میں کامیاب ہو رہا ہے؟ کیا ہمیں ایز اے ملک اپنا کوئی پوائنٹ آف ویو بتانے کے حوالے سے کوئی پاکستان کا بڑا اس میں فائدہ ہو رہا ہے؟ تو جب پاکستان کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہو رہا کسی حوالے سے, تو پھر آپ جو ایکسٹرا پیسے ہیں جو ہمارے ٹیکس پیئر کے پیسے ہیں جو کہ پہلے ہی ہمارا ملک ڈیفالٹ کے دہانے پہ ہے, تو وہاں پر آپ یہ اربوں روپے اڑا کے آ جاتے ہیں, اور پھر جاتے بھی آپ بڑے شہنشاہوں والے طریقے سے, کوئی یہ بھی نہیں کہ چلو جی آپ کوئی تھوڑا سا سادگی اپنا لیں. تو یہ ایک بڑی چیز ہے. پھر وہاں جا کے جس طرح کی حرکتیں ہوتی ہیں کہ باقی جو ممالک ہیں ان کے سربراہان کے ساتھ کھینچ کے زبردستی تصاویر لینے کی کوشش کی جاتی ہے, سیلفیاں بنانے کی کوشش کی جاتی ہے, وہ بھی بڑا آڈ سا لگ رہا ہوتا ہے, آکورڈ لگ رہا ہوتا ہے کہ ایسے جیسے کوئی آپ غریب آدمی جو ہے نا کسی امیروں کی فیملی میں شادی پہ چلا جائے تو پھر وہ بنا کے دکھا رہا ہوتا ہے کہ دیکھو جی یہ, تو اس قسم کی عجیب سی حرکتیں لگ رہی ہوتی ہیں ان کی. حالانکہ خان صاحب کے دور میں ہم دیکھتے تھے کہ لوگ ان کے ساتھ تصاویر بنوانے میں فخر محسوس کرتے تھے, آٹوگراف لیتے تھے, اور ملیشیا کے صدر کا تو مجھے یاد ہے کہ ان کی وائف نے کس طرح اسپیشلی جا کے خان صاحب سے ہاتھ ملا کر جو ہے وہ تصویر بنا کے جیسے ایک فین مومنٹ آپ کہہ سکتے ہیں. تو بہرحال یہ ایک سال میں ہم نے کمایا ہے جی, بہت مبارک ہو کمانے والوں کو اور ان لوگوں کو لانے والوں کو کہ اب ہم کہاں پر آ گئے ہیں. ان دوروں کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا, لیکن البتہ یہ دورے ملکی خزانے پر کافی بھاری ثابت ہوتے ہیں. ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.